अस्सलाम वालेकुम। फिर लास्ट कैटेगरी आपकी आ जाती है प्रोटेक्टिव बेल की। प्रोटेक्टिव बेल होती क्या है और प्रोटेक्टिव बेल की ज़रूरत क्यों पेश होती है? पहली तो बात इसमें समझने वाली ये है कि प्रोटेक्टिव बेल भी प्री अरेस्ट बेल की एक काइंड है। इट इज़ ऑल्सो एंटीसिपेटरी बेल। रीज़न उसकी ये है, बाज़ दफ़ा ऐसे सरकमस्टांसेस होते हैं जिसके अंदर एक्यूज्ड को ये लगता है कि जिस ज़िले के अंदर उसके ख़िलाफ़ एफआईआर दर्ज हुई है, अगर वो उस ज़िले के सेशन जज साहब को अपनी प्री अरेस्ट बेल के लिए अप्रोच करेगा तो या तो वो पुलिस उसको अरेस्ट कर लेगी कि उन्होंने बाहर पहरा दिया हुआ है, या ओपोनेंट पार्टी ने ऐसे सरकमस्टांसेस उस डिस्ट्रिक्ट के अंदर क्रिएट किए हुए हैं जिन सरकमस्टांसेस के तहत उसको ये लगता है कि मैं किसी भी सूरत कोर्ट में नहीं पेश हूँगा और मुझे उससे पहले ही एप्रीहेंड कर लिया जाएगा, गिरफ्तार कर लिया जाएगा। अब प्री अरेस्ट बेल का मकसद जो मैं आपको बता चुका हूँ कि वो क्या था, कि प्री अरेस्ट बेल का मतलब ये था कि वो कहता है कि मेरी अरेस्ट मुझे ह्यूमिलेट करेगी या मैं बेगुनाह हूँ या एफआईआर झूठी है। तो इस सूरत के अंदर कानून ने ये रेमेडी दी कि जो प्रोटेक्टिव बेल है उसका कंसेप्ट भी सामने आया। अब सीआरपीसी के अंदर तो प्रोटेक्टिव बेल जो है वो किसी भी जगह पे आपको नहीं मिलती इन इट्स ट्रू स्पिरिट, लेकिन ये कंसेप्ट जो है वो भी काफ़ी पुराना है। जब इवन सुपीरियर जुडिशरी पाकिस्तान और इंडो पाक की जो थी मुश्तरका थी, उस वक़्त भी ये कंसेप्ट जो है वो चल रहा था और प्रोटेक्टिव बेल उस वक़्त भी दी जा सकती थी। लेकिन इसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ एक है कि ये इनेबल करना एक्यूज्ड को, पिटिशनर को, कि वो अपनी मुतलका अदालत जिसको जुरिस्डिक्शन हासिल है शेड्यूल 2 के मुताबिक, उस अदालत को अप्रोच कर सके और अप्रोच करके प्री अरेस्ट बेल सीक कर सके। अब इसके इंग्रेडिएंट्स क्या हैं कि एक तो पहली बात ये होगी कि ये लिमिटेड पीरियड के लिए होती है और उसके बाद उस पीरियड जब तक वो ग्रांट की जाती है उसके बाद ये ऑटोमेटिकली एक्सपायर हो जाती है। और उस पीरियड के दौरान ये जो है पुलिस उसको इस प्रोटेक्टिव बेल की बुनियाद पर अरेस्ट नहीं कर सकती। तो ये एक तरह की इंजंक्शन है, स्टे है, प्रोहिबिशन है पुलिस को कि मैंने इसको प्रोटेक्ट किया है और तुम इसको अरेस्ट नहीं कर सकते। अब शुरू शुरू के अंदर सेक्शन 86 सीआरपीसी को लेके ये कंसेप्ट आया कि हर डिस्ट्रिक्ट जो है उसके सेशन जज साहब को प्रोटेक्टिव बेल देने का इख्तियार है, और कई ज़िलों ने ये प्रोटेक्टिव बेल सेशन जज साहब के थ्रू ली भी और लेके अपने ज़िले की जो है वो ज़िले के अंदर अप्रोच करके उन्होंने दोबारा से प्री अरेस्ट हासिल की। लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम इसको इंटरप्रेट किया गया और इंटरप्रेट करके ये बात डिक्लेयर कर दी गई कि किसी भी जो सेशन कोर्ट है उसके पास किसी किस्म की कोई अथॉरिटी नहीं है कि वो प्रोटेक्टिव बेल दे सके। और अब ये चीज़ बिल्कुल मना है और 86 जो है उसको उसकी ट्रू स्पिरिट के अंदर ये डिक्लेयर किया गया कि उसके अंदर सिर्फ वो मुल्ज़मान हैं जो आउट ऑफ डिस्ट्रिक्ट किसी भी वारंट ऑफ अरेस्ट पे गिरफ्तार होते हैं और उनका केस मेड आउट होता है बेल का, या उनका केस मेड आउट होता है कि वो वहाँ से लेके इस कोर्ट तक आ सकते हैं वारंट की सूरत में। सिर्फ उन केस को सेशन जज साहब श्योरिटी बॉन्ड लेके छोड़ सकते हैं। अब फिर दूसरी इंटरप्रिटेशन ये हुई कि अब आपको ये समझना ज़रूरी है कि पूरे क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के अंदर किसी किस्म की इनहेरेंट पावर्स क्रिमिनल कोर्ट्स के पास नहीं है जो डिस्ट्रिक्ट की हद तक है। ना किसी मैजिस्ट्रेट साहब के पास, ना किसी सेशन कोर्ट के पास कोई इनहेरेंट पावर नहीं है। अनलाइक सिविल प्रोसीजर कोड जहाँ पे आपको सिविल प्रोसीजर कोड हर सिविल कोर्ट को इनहेरेंट पावर्स दे रहा है। और इनहेरेंट पावर्स क्या होती हैं कि जब कोई भी लॉ जो है किसी मामले पे खामोश हो
اور ایکسپریسلی پرووائڈیڈ نہ ہو تو اس کے اندر کورٹ اگر یہ سمجھتی ہے کہ کوئی کام نہ کرنے سے ابیوز آف دی پروسیس آف لا ہوگا، یا کورٹ یہ سمجھتی ہے کہ اس کام کو اس طرح ہونا چاہیے تھا، اس کام کو کورٹ ایون وداؤٹ پروویژن بھی اپنی انہیرنٹ پاور کے اندر کر لیتی ہے۔ ایک مثال جو آپ لوگوں نے سنی ہوگی کہ جس وقت جنرل مشرف تھا اس کے اوپر ایک مقدمہ درج تھا اور وہ ابراڈ سے آ رہا تھا، اور جہاز کے اندر ہی جس وقت وہ ٹریول کرنے لگے پاکستان کی طرف، تو ان کو یہ پتہ چلا کہ انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر اپنی بیل کروانی تھی۔ اس وقت ان کو پتہ چلا کہ آپ کی جو فلائٹ ہے وہ کراچی کے اندر لینڈ کرنی ہے، اور کراچی کے اندر آپ کو اریسٹ کر لیا جائے گا، جبکہ وہ چاہتے یہ تھے کہ میں بطور ملزم اسلام آباد ہائی کورٹ سے جا کے پری اریسٹ بیل کروا لوں۔ اس میں جب ان کو یہ بات پتہ چلی کہ کراچی ایئرپورٹ کے اوپر ان کو اریسٹ کر لیا جائے گا، تو انہوں نے کراچی ہائی کورٹ سے پروٹیکٹیو بیل لی، اور وہ پروٹیکٹیو بیل ان کو اس حد تک ملی کہ جب تک وہ لینڈ کرتے ہیں اور لینڈ کر کے میرے پاس نہیں آتے، مطلب کراچی ہائی کورٹ میں نہیں پہنچتے، وہاں پہ اپنا بونڈ جمع نہیں کرواتے، اور اس بونڈ کو دینے کے بعد جب تک وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر اپنی پری اریسٹ بیل جو ہے سیک نہیں کرتے اتنے دنوں کے اندر، فار ایگزامپل 10 دنوں کے اندر، تب تک پولیس ان کو اس مقدمے میں گرفتار نہیں کر سکتی، اور وہ پروٹیکٹیو بیل جو ہے وہ ان کو گرانٹ کی گئی، اور گرانٹ کرنے کے بعد وہ اسلام آباد ہائی کورٹ آئے اور بعد میں وہاں پہ پری اریسٹ بیل اپنی سیک کی۔ تو اب یہ مثال سمجھنے کے لیے سفیشینٹ ہے کہ ان کو پروٹیکٹ کیا گیا ایئرپورٹ سے لے کے صرف اسلام آباد پہنچنے تک، کہ وہاں تک ان کو کوئی اریسٹ نہیں کرے گا، اور اگر وہ 10 دن سے اوپر ہو جاتے تو اس صورت کے اندر وہ پروٹیکٹیو بیل آٹومیٹکلی ایکسپائر ہو جاتی اور اس کو اریسٹ کیا جا سکتا تھا۔ اب کوشچن یہ رائز ہوتا ہے کہ پروٹیکٹیو بیل پھر ہائی کورٹ نے کیوں دی؟ کیونکہ ہائی کورٹ کے پاس سی آر پی سی کے اندر ہی انہیرنٹ جیورسڈکشن ہے، لہٰذا انہوں نے انہیرنٹ جیورسڈکشن کے اندر اس کو یوٹیلائز کرتے ہوئے، کیونکہ ایسی پروویژن موجود نہیں تھی کہ اس سفر کے دوران کیا کیا جائے گا، تو اس کو انہوں نے انہیرنٹ جیورسڈکشن کے اندر یہ انٹرپریٹ کیا کہ آپ جو ہیں اس کا جرنی پروٹیکٹ کر سکتے ہیں، یو کین پروٹیکٹ ہم فرام دی اریسٹ ٹل ہز arrival to the concerned court for seeking pre-arrest bail. So this is the concept of protective bail. To conclude, اب پروٹیکٹیو بیل جو ہے وہ سیشن کورٹ نہیں دے سکتی، اس کے پاس ایسی کوئی پاور نہیں ہے۔ سملرلی سیشن کورٹ اور میجسٹیریل کورٹ کے پاس کسی قسم کی انہیرنٹ پاور نہیں ہے، جبکہ ہائی کورٹ کسی بھی پروونس کی وہ پروٹیکٹیو بیل دے سکتی ہے، اور اس وجہ سے دے سکتی ہے کہ اس کے پاس ایک تو وہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہے، اور دوسری سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جب کوئی پروویژن موجود نہیں ہوتی تو ہائی کورٹ کے پاس اس وقت بھی انہیرنٹ